हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस दार फ़ानी के अंदर अल्लाह तबारक व ताला के कई मजूब औलिया इकराम अपनी मज़ारों के अंदर आराम फरमा है, जिनकी ज़ाहिरी ज़िंदगी को देखकर लोग उनसे उनकी सबक आमोज़ नसीहतें और उनकी दिल को झंझोड़ देने वाली बातें सुनकर हैरान व शुशदर रह जाते हैं कि इन अल्लाह वालों ने अल्लाह तबारक व ताला की अता करदा ज़िंदगी को किस तरीके से गुजारा और इन्होंने इतनी मेहनत व मशक्क़त के बावजूद इतनी सख्त रियाज़त जंगलों और वीरानों में भटक कर अपने पेट पर पत्थर बांध कर दरख्तों के पत्ते खाकर भूख और प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त करके अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की। इसके बावजूद उन्होंने अपनी इबादत को रियाकारी से हर ऐब से महफूज रखा। इन अल्लाह के वलियों के अंदर कुछ ऐसे भी अल्लाह के वली और सालिहीन हुआ करते हैं जो कलंदराना मिजाज रखते हैं। हालांकि उनकी ज़ाहिरी इबादत और उनकी ज़ाहिरी ज़िंदगी को देखकर लोग उन्हें गुमराह कहते हैं। ये एक ऐसी बात है, ये उनकी ज़िंदगी का एक ऐसा पल होता है जिसको देखने के बाद जो लोग अहले दिल हुआ करते हैं उन्हीं के देखने में ये बात समझ में आती है कि ये वाकई अल्लाह वाले हैं। बाज़ लोग उनको देखने के बाद उनकी शान में तौहीन भी करते हैं और उनकी शान में गुस्ताखियाँ भी करते हैं। एक बात याद रखे, जो अल्लाह का मजूब वली कलंदराना मिजाज रखता है, जिसे हकीकी कलंदर की जो तारीफ़ की जाती है, कलंदर वो होता है जो अपने अमाल को दुनिया से पोशीदा रखता है, वो खालिस अपनी इबादत को अल्लाह के लिए करता है और दुनिया की हर फ़र्द की निगाह से वो अपनी अच्छाई को छुपाता है और बुराई को उसके सामने रखता है। वो इस गर्ज से ताकि लोग उसको देखने के बाद ये ना कहे कि ये अल्लाह का वली है, उसको पहचान ना ले, वो हमेशा अपनी पहचान को छुपाने की कोशिश करता है। बेशुमार तारीख़ के अंदर और कुतुब तसव्वुफ़ के अंदर ऐसे वाक़यात आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। हज़रत अब्दुल्ला क़रशी अपने वक्त के एक मजूब अल्लाह के वली है। वो कहते हैं कि जिस वक्त मैं अपने उस्ताद के पास पहुंचा, अपने मुर्शिद कामिल से मैंने पूछा, अबू यजीद कुर्तुबी से, कि हुजूर आप मुझे अपनी ज़िंदगी का इब्तिदाई हिस्सा बताएं ताकि मैं उससे कुछ नसीहतें हासिल कर सकूं। आपके जो पीरो मुर्शिद थे अब्दुल्ला क़रशी अलैहिर्रहमा के, वो बड़े ही अपने वक्त के एक आला शान रखने के मालिक थे और आला दर्जे के बुलंद व बाला अजीम मर्तबा उनको हासिल था। वो फरमाते हैं कि बेटे, जिस वक्त मेरी ज़िंदगी का इब्तिदाई ज़माना था, मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर सूफिया इकराम के ताल्लुक़ से सिर्फ इतना सुना था, वो कलंदराना मिजाज रखने वाले लोगों के ताल्लुक़ से सिर्फ इतना सुना था कि वो जंगलों और वीरानों के अंदर रहकर अल्लाह की इबादत करते हैं। लेकिन जब मैं उनकी हकीकत से आशना हुआ, जब मुझे उनके मुताल्लिक़ इल्म हुआ, तो मैंने कभी उन लोगों को नागवार निगाह से नहीं देखा, कभी मैंने उन लोगों का मजाक नहीं बनाया। इसलिए कि मेरी जवानी का जो आलम था, मैं इत्र फरोश था। मैं बाज़ार के अंदर अपने मामू की दुकान पर बैठकर लोगों को इत्र फ़रोख्त किया करता था। लेकिन मेरी ये ज़िंदगी का जो मोड़ है, आज जो मैं राह सुलूक की ज़िंदगी के अंदर हूँ, इसकी असल वजह यह है कि मैं एक मरतबा जामा मस्जिद के अंदर नमाज अदा करने के लिए गया, तो मैंने देखा कि वहाँ पर सालिहीन का मजमा लगा हुआ है और नमाज पढ़ने के बाद जब उन लोगों के दरमियान दर्स व तदरीस की गुफ्तगू होने लगी, सालिहीन के मुताल्लिक़ बातें होने लगी, तो मैं भी कुछ देर के लिए वहाँ पर बैठ गया। अब मैं उनकी बातें सुनता रहा, जैसे वो पिछले गुज़िश्ता बुज़ुर्गों के वाक़यात और नसीहत आमोज़ हिकायात सुना रहे थे। तो मैंने सुनकर मुस्कुरा दिया और मैंने ये कह दिया कि ऐसी बातें तो किताबों में लिखी जाती है। तो बाजू में जो शख्स बैठा हुआ था उसने मुझसे कहा, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम अल्लाह के मजूब वलियों के बारे में, सालिहीन के बारे में ऐसा अकीदा रखते हो? उसने कहा कि ये बातें तो मुझे झूठी लगती है कि एक साल बिना पानी पिए कोई ज़िंदा रह सकता है। ऐसे तो बेशुमार वली गुज़रे, मुझे तो ये बातें झूठी लगती है और किताबों में ऐसी बातें लिखी जाती है। उन्होंने इतना कहा, कहने के बाद वो वापस अपनी इत्री की दुकान पर चले गए। अब जिस वक्त दूसरे दिन वही शख्स जो मजलिस के अंदर बैठा था, कमज़ोर और लागर और नातवा, वो इत्री की दुकान के करीब से गुज़रा। अब थोड़ा आगे गुज़रा तो अब्दुल्ला क़रशी ने उसको देखा और उस दिल में सोचा कि शायद ये मुझे ही ढूंढ रहा है। और दुकान के बाहर निकले तो वो शख्स वापस उनके पास आया
آنے کے بعد عبداللہ قرشی نے ان سے پوچھا کہ آپ مجھے ڈھونڈ رہے ہیں، آپ مجھے پہچانتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ اس بزرگ نے کہا کہ ہاں تم وہی تو ہو کل جو اللہ والوں کی مجلس کے اندر بیٹھ کر ان کی حکایات کا، ان کی زندگی کے، ان کی سوانح حیات کا انکار کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ یہ باتیں تو ناممکن ہے، ایسے کوئی نہیں ہو سکتا، بنا پانی پیے کوئی 1 سال زندہ نہیں رہ سکتا اور اتنی سخت ریاضت بھی نہیں کر سکتا۔ اس شخص نے کہا کیا اے عطر فروش، کیا ابھی بھی تمہارا یہی عقیدہ ہے اور یہی باتیں تم دل میں سوچتے ہو؟ اس نے کہا کہ ہاں، اگر دنیا کے اندر واقعی ایسا کوئی شخص ہو تو مجھے لا کر بتاؤ، اگر کوئی واقعی صالحین صلحاء کی جماعت اب بھی زندہ ہے تو مجھے بتاؤ کہ وہ کون لوگ ہیں۔ اس شخص نے کہا کہ صلحاء کی جماعت کو تم کہاں پر ڈھونڈ رہے ہو، صالحین کو تم کہاں تلاش کر رہے ہو؟ صالحین تو تمہارے اسی بازار کے اندر گھومتے پھرتے نظر آتے، لیکن تمہاری نظر اس کو دیکھ نہیں سکتی۔ کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ صالحین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ شان کا مالک بنایا ہے، انہوں نے اپنے جسم کو، اپنے نفس کا لوہا اس طریقے سے منوایا ہے کہ اگر وہ چاہتے ہیں تو وہ نظر اٹھاتے ہیں تو پتھروں کو توڑ دیتے ہیں۔ اس شخص نے کہا کہ ذرا مجھے بتائے کہ کون ہے؟ تو یہ جو کمزور شخص تھا یہ بھی اپنے وقت کا ایک اللہ کا ولی تھا۔ اس نے جب اس کی دکان کی طرف نظر اٹھائی تو اس کی دکان کی صندوق ہلنے لگی۔ اب جیسے ہلنے لگی تو اس کے اندر جو امانتیں رکھی تھی وہ سارے نیچے گر گئی۔ عطر فروش نے دوبارہ اس کو اٹھا کر رکھ دیا۔ اب کہا کہ بتا کہ اب بھی تجھے صالحین کی نظر کا عالم دیکھنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ کام تو کوئی معمولی سا انسان بھی کر سکتا ہے، کوئی ایسا کام کر کے دکھائے تاکہ مجھے یقین ہو جائے کہ واقعی صالحین کو اللہ نے وہ نگاہ عطا کی ہے۔ کہا کہ دیکھ صالحین کی نظر کیا ہوتی ہے۔ اپنی نظر کو اٹھایا، جیسے نظر اٹھانا تھا تو دکان جڑ سے ہلنے لگی۔ اب جیسے دکان جڑ سے ہلنے لگی کافی دیر تک ہلتے رہی۔ عطر فروش جو تھے یہ پریشان ہو گئے اور سوچنے لگے کہ کیا واقعی اللہ کے ایسے ولی ہوا کرتے ہیں جس کی نظر سے دکان ہل رہی تھی؟ اب وہ جو مجذوب ولی تھے وہ دکان ہلنے کے بعد آگے چلے گئے۔ اب انہوں نے اسی وقت تو عطر کی دکان کو چھوڑ دیا اور ان کے پیچھے بھاگے۔ بھاگنے کے بعد ان سے معذرت طلب کی اور اس قدر معذرت طلب کی کہ پہلے اہل حق کے تعلق سے دل کے اندر غلط عقیدہ رکھا کرتے تھے، صالحین کے تعلق سے انکار کیا کرتے تھے، لیکن جب یہ کرامت دیکھی، دیکھنے کے بعد اس دن سے جب عطر کی دکان چھوڑی، ساری اس کی کنجیاں اپنے ماموں کے سپرد کی اور اسی دن سے جوانی کے عالم میں عطر کی دکان کو چھوڑا تو آج مجذوبیت کا عالم طاری ہے، آج سر پر بزرگی آ چکی ہے۔ کہتے ہیں کہ میں نے اب تک اس عطر کی دکان کو جا کر نہیں دیکھا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری زندگی کے اندر ایک موڑ لایا تھا۔ یہی دنیا کا اصول ہے کہ اللہ کا ولی جو ہوتا ہے وہ آج دنیا کی نظر سے پوشیدہ ہوتا ہے۔ آج کے دور میں قلندرانہ مزاج رکھنے والے لوگ اللہ کے ولیوں کو پہچاننا ناممکن ہے، اس لیے کہ ہماری نظریں وہ نہیں دیکھتی جو ان کی نظریں دیکھا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو انہیں نگاہ صدیق عطا کرتا ہے، اور جس کو نگاہ صدیق عطا ہوتی ہے، جس کو باطنی آنکھ عطا ہوتی ہے، اس کی فراست کبھی غلط نہیں ہوا کرتی، چاہے دنیا والے اسے سمجھے نہ سمجھے۔ دنیا ناواقف ہے ان کے معاملات سے، ان کی شان کو صرف اللہ اور اس کا رسول ہی جانتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں کس طریقے سے فنا